हुकूमत की बड़ा रमज़ान रिलीफ पैकेज लाने की तैयारियां। 1 करोड़ मुस्तहिक अफराद के लिए 110 अरब रुपए का रमज़ान पैकेज दिया जाएगा। ज़राए वज़ारत ख़जाना के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने रमज़ान में ज़्यादा रिलीफ देने की हिदायत दी है। वज़ारत ख़जाना, वज़ारत सनअत और वज़ारत गुरबत रमज़ान रिलीफ पैकेज पर काम कर रहे हैं, जबकि माहाना 50,000 रुपये से कम आमदन वालों को रमज़ान रिलीफ पैकेज में शामिल करने का भी इम्कान है। तमाम लोग 80-70 के जरिए अपनी रजिस्ट्रेशन करवाएंगे और रमज़ान पैकेज में अहल हो जाएंगे, जिसके बाद उन्हें 10,000 रुपए की रकम दी जाएगी। अगर सिम वाला शनाख्ती कार्ड है तो फिर सिर्फ एक मैसेज के जरिए आप रमज़ान पैकेज का हिस्सा बन सकते हैं, क्योंकि अब रमज़ान पैकेज की रजिस्ट्रेशन के लिए 80-70 का कोड इस्तेमाल किया जाएगा और इस पर मैसेज करने का तरीक़ेकार भी अलग से होगा। जो लोग सही तरीक़ेकार इस्तेमाल करेंगे सिर्फ उन लोगों को अहल किया जाएगा और उन्हीं लोगों को ये 10-10 हजार रुपए की रकम मिलेगी। बाकी किसी को भी ये 10,000 रुपए नहीं मिलेंगे जो गलत तरीक़ाकार इस्तेमाल करते हैं। तो रमज़ान पैकेजेस के हवाले से बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। इसी तरह अगर आप मरियम नवाज साहिबा के रमज़ान निगहबान कार्ड के लिए अहल होना चाहते हैं और 10,000 रुपए की रकम लेना चाहते हैं तो फिर भी आपके लिए बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। इस बार आप तमाम लोगों को दोनों प्रोग्राम्स के तहत 10-10 हजार रुपए मिल सकते हैं और बहुत ही आसानी के साथ। ना आपको लाइनों कतारों में लगना होगा और ना ही कोई कटौती का झंझट होगा। घर बैठे ही आपको रकम मिलेगी बगैर किसी कटौती के, और साथ में आपको निगहबान कार्ड भी दिया जाएगा जिसके जरिए 10,000 रुपए आप बजरिया ATM वसूल करेंगे और उसके बाद इंशाल्लाह हर महीने आपको 2-2 हजार रुपए का राशन भी फराहम किया जाएगा। और बावसूख ज़राए की जानिब से ये भी बताया गया है कि निगहबान कार्ड होल्डर्स को 2 से लेकर 5,000 रुपए तक का राशन हर महीने मिल सकता है। तो इस हवाले से बहुत बड़ी अपडेट आ चुकी है। अभी आपने रजिस्ट्रेशन करवाई है या करवानी है, इस हवाले से अभी तक बिल्कुल भी आपको कंफर्म नहीं होगा, क्योंकि जो PSER सर्वे घर घर सर्वे मुकम्मल हुआ है वो भी आपकी कोई मुकम्मल रजिस्ट्रेशन नहीं है। लेकिन इसके साथ साथ ये भी बताया जा रहा है कि ऐसे तमाम लोग जिनको पिछले साल 10,000 रुपए का चेक मिला था उन लोगों को इस बार चेक की बजाय निगहबान कार्ड दे दिया जाएगा और सिर्फ वही लोग अहल होंगे, बाकी नए लोगों को अहल नहीं किया जाएगा। क्या ऐसा है या कुछ मुख्तलिफ होने जा रहा है? तो आपको हम बताएंगे कि ऐसे तमाम लोग जिनको पिछले साल 10,000 रुपए नहीं मिले थे, क्या उन लोगों को भी इस बार रमजान पैकेज के तहत कुछ मिलेगा या नहीं मिलेगा, उन्हें अहल किया जाएगा या नहीं। तो आप तमाम लोगों ने थोड़ा सा गौर करना है, तमाम तर मालूमात को समझना है। अगर आप रमजान पैकेज का हिस्सा बनना चाहते हैं, अहल होना चाहते हैं और सबसे पहले अपनी रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं तो अभी से इसी यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब करके साथ लगे घंटी के निशान को दबाकर आल पर सेलेक्ट कर दें, ताकि आने वाले वक्त में मुख्तलिफ इमदादी प्रोग्राम्स के मुतालिक अहम और ताज़ा तरीन मालूमात भी आपको बर वक्त मिलती रहें और रमजान पैकेज की रजिस्ट्रेशन के हवाले से भी ताज़ा तरीन अपडेट्स और इमदाद लेने तक का तरीक़ेकार भी आपको बताया जा सके, क्योंकि अब अगले 2 से 3 दिन जो है वो बहुत अहम है और इंशाल्लाह हमारे चैनल पर ही आपको तमाम खुशखबरियाँ मिलेंगी। तो बगैर किसी इंतजार के तफसील की जानिब बढ़ते हैं। आपने थोड़ा सा गौर फरमाना है ताकि सब कुछ आपको बआसानी समझ आ सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर पर खुश आमदीद कहता हूँ। आपको बता दें कि सिर्फ सूबा पंजाब ही नहीं बल्कि सूबा बलूचिस्तान, सूबा खैबर पख्तूनख्वा, सूबा सिंध और पूरे पाकिस्तान के लिए भी वफाकी हुकूमत का अरबों रुपए का बजट पेश करके रमजान पैकेज जो है वो तैयार किया जा रहा है। और इसके साथ साथ सिंध के लोगों के लिए अलग से 15-15 हजार रुपए का रमजान पैकेज आने वाला है। खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को भी 15-15 हजार रुपए मिलने वाले हैं। तो इस हवाले से बहुत बड़ी अपडेट आ चुकी है कि हर सूबाई हुकूमत की जानिब से अलग से एक नया रमजान पैकेज तैयार करने के लिए अलग बड़े बड़े अरबों रुपए के बजट जो हैं वो पेश किए गए हैं और मुख्तस किए गए हैं रमजान पैकेज के हवाले से। तो क्या हर सूबा की रजिस्ट्रेशन अलग तरीक़ेकार से होगी या एक ही तरीक़ेकार होगा तमाम सूबों के लिए? तो इस हवाले से अभी आपको बता दें कि वफाकी हुकूमत की जानिब से जो रमजान पैकेज, रमजान रिलीफ पैकेज जारी होने वाला है उसके मुतालिक वाज़े तौर पर बता दिया गया है और एक निजी TV चैनल पर भी न्यूज़ में ये बताया गया है कि वफाकी हुकूमत के इस रमजान पैकेज की रजिस्ट्रेशन के लिए 8070 यानी 8070 के कोड का इस्तेमाल किया जाएगा, जिसके जरिए लोग अपना शनाख्ती कार्ड नंबर मैसेज में लिखेंगे और उसके साथ साथ रमजान रिलीफ पैकेज लिखेंगे और इसको 8070 पे भेज देंगे। लेकिन ये भेजना कब है ये आपको अभी से बता दें कि अभी आपने जल्दबाजी से बिल्कुल भी काम नहीं लेना। पहले कुछ शराइत व ज़वाबित सुन लें, उसके बाद इस
इस बारे में कंफर्म करें कि रजिस्ट्रेशन की शुरुआत हुई है या नहीं। देखिए, जब तक रजिस्ट्रेशन शुरू नहीं होती उस वक्त तक अगर आप किसी कोड पर 1000 बार भी अपना शनाख्ती कार्ड भेज दें या किसी गलत तरीके से भेजते रहें तो उसका बिल्कुल भी आपको कोई फायदा नहीं है। तो इस हवाले से खुशखबरी ये है कि 80-70 की जो सर्विस है वो इस्तेमाल की जाएगी, लेकिन रजिस्ट्रेशन का आगाज क्योंकि अभी से नहीं किया गया, इस हवाले से आप तमाम लोगों के लिए ये इंतजामात मुकम्मल किए जा रहे हैं। उसके साथ साथ ये भी आपको बता दें कि इस बार कौन कौन अहल होंगे, किसको ये 10,000 रुपए की रकम मिलेगी और किन लोगों को नहीं मिलेगी, इस बारे में आपको पहले पता होना चाहिए। तो सबसे पहले ये नोट कर लें कि भाई किसी भी प्रोग्राम की रजिस्ट्रेशन के लिए आपके पास शनाख्ती कार्ड और सिम का होना लाजमी है। अगर शनाख्ती कार्ड है और सिम नहीं है तो फिर भी आपके लिए मसला, अगर सिम है और शनाख्ती कार्ड गुम हो चुका है या एक्सपायर हो चुका है तो फिर भी आपके लिए मसला। तो ये दोनों चीजें जो हैं, सिम और शनाख्ती कार्ड, ये आपके लिए बहुत लाजिम है। इसके साथ साथ ये भी आपको बता दें कि जिन लोगों का सिम वाला शनाख्ती कार्ड है, मतलब जिस पर एक चिप लगी होती है, उसे स्मार्ट कार्ड कहते हैं, तो वो कार्ड अगर आपका है तो फिर भी आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि इस तरह के जो सिम वाले कार्ड होते हैं उनकी वेरिफिकेशंस बहुत जल्द हो जाती हैं। उस हवाले से आपको मसाइल का शिकार नहीं होना पड़ता और आपकी कहीं पर कोई वेरिफिकेशन हो रही है, बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन हो रही है, शनाख्ती कार्ड की कोई तस्दीक हो रही है तो उसमें खातिर खा कोई परेशानी नहीं आती। तो ऐसे तमाम लोग जिनका सिम वाला शनाख्ती कार्ड है उनको भी बहुत बहुत मुबारक हो, और ऐसे लोग जिनका सिंपल शनाख्ती कार्ड है, मतलब सिम वाला शनाख्ती कार्ड नहीं है, दूसरा है, तो वो भी ऐड हो जाएंगे। लेकिन बात ये हो रही है कि जिनका सिम वाला शनाख्ती कार्ड है या सिम और शनाख्ती कार्ड दोनों जिनके पास हैं उनके लिए सहूलत कुछ मजीद बढ़ जाती है। तो सबसे पहले आपको बता दें कि अपनी सिम और शनाख्ती कार्ड का इस्तेमाल करने के बाद ही आप रमजान पैकेज या किसी भी इमदादी प्रोग्राम का हिस्सा बन पाते हैं, चाहे वो कोई राशन स्कीम हो, कोई बिजनेस लोन स्कीम हो, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम हो या कोई भी इमदादी प्रोग्राम जो हुकूमत की जानिब से जारी किया जाता है, उसके लिए आपको इन दोनों चीजों यानी सिम और शनाख्ती कार्ड की जरूरत होती है। अगर ये आपके पास है तो अब आपने तैयार रहना है, शनाख्ती कार्ड अपने पास रखना है। अगर शनाख्ती कार्ड एक्सपायर है तो नादरा से जाकर शनाख्ती कार्ड अपडेट करवा लेना है ताकि आपको इस हवाले से मजीद कोई परेशानी ना आए, और सिम भी आपने अपने पास रखनी है और सिम आपके नाम पर ही रजिस्टर्ड होनी चाहिए। तो जैसा कि इससे पहले हमने आपको बताया है कि वफाकी हुकूमत की जानिब से जो वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ का रमजान रिलीफ पैकेज आ रहा है, या आप ये कह सकते हैं कि जारी कर दिया गया है, इसके लिए रजिस्ट्रेशन जो है वो 80-70 के जरिए की जाएगी। इस पर आप अपना शनाख्ती कार्ड नंबर भेजेंगे, लेकिन अभी ये कंफर्म नहीं हुआ कि उस शनाख्ती कार्ड नंबर के साथ आपने कुछ और लिखना है या नहीं। आपको याद होगा कि जब मुफ्त आटा स्कीम जारी की गई थी तो उस वक्त आप मुफ्त आटा और स्पेस देकर अपना शनाख्ती कार्ड नंबर लिखकर भेजते थे 80-70 पर, तो फिर आपको जवाब मिलता था। या फिर आप कह सकते हैं कि 81-23 पे हिम्मत कार्ड वालों की रजिस्ट्रेशन होती है तो वो मैसेज में जाकर सबसे पहले बड़े हरूफ में HQ लिखते हैं, फिर स्पेस देकर अपना शनाख्ती कार्ड नंबर लिखकर 81-23 पर भेजते हैं, तो फिर जाके उनकी रजिस्ट्रेशन या अहलियत उन्हें मालूम हो पाती है। तो इसी तरह मैसेज करने का भी एक तरीक़ेकार होता है। तो अभी के लिए बड़ी खुशखबरी ये है कि ये 80-70 की सर्विस जो है वो आपके लिए इंशाल्लाह अगले 2 से 3 दिन के अंदर बहाल कर दी जाएगी। बहाल होने के बाद आपने ये रजिस्ट्रेशन करवानी है। तो आपको कैसे पता चलेगा कि भाई अब बहाल हो चुकी है? तो उसके लिए आप अभी से यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब करके साथ लगे घंटी के निशान को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर दें, क्योंकि अगर आपने अभी से यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब कर लिया तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि भाई आपने इस तरह मैसेज करना है और 80-70 पर अपना मैसेज भेज देना है, और फिर इंशाल्लाह आप अहल भी हो जाएंगे और आपको इमदाद मिलना भी शुरू हो जाएगी। तो इस बार आपको पिछले साल की तरह डिजिटल वैलेट्स में ही वजीर आजम पाकिस्तान के रमजान रिलीफ पैकेज की इमदादी रकम मिलेगी, और इस हवाले से पिछले साल आपको 5,000 रुपए मिले थे तो इस बार 5,000 से ज्यादा रकम दी जाएगी। पिछले साल 40 लाख खानदानों को अहल किया गया था, तो इस बार 50 से 60 लाख खानदानों को अहल करने के हवाले से अपडेट्स मिल रही हैं। तो इंशाल्लाह अगले 2 से 3 दिन के अंदर ये फैसले भी हो जाएंगे और इन फैसलों के मुतालिक भी हम आपको सबसे पहले अपडेट करेंगे, लेकिन सिर्फ उन लोगों को जो अभी से यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब कर लेंगे। अब ये आपको बता दें कि वजीर आजम रमजान रिलीफ पैकेज के लिए तो 80-70 का इस्तेमाल किया जाएगा। बाकी सूबा खैबर पख्तूनख्वा ने भी 10 से 12 अरब रुपए का बजट जो है वो रमजान पैकेज के लिए मुख्तस कर दिया गया है, और वहाँ पर 15-15 हजार रुपए फी खानदान जो है वो देने का फैसला किया गया है। इसी तरह सूबा सिंध के लोगों को भी 15-15 हजार रुपए मिलने वाले हैं, तो उनकी रजिस्ट्रेशन भी अगले 2 से 3 दिन के अंदर शुरू होने वाली है। तो उन लोगों को भी रजिस्ट्रेशन का तरीकेकार हमारे चैनल के जरिए बताया जाएगा, इसलिए आप अभी से यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह सूबा पंजाब के लोगों के लिए जो निगहबान कार्ड आ
رہا ہے اور اس بار کا نگہبان رمضان پیکج آ رہا ہے، اس کے ذریعے بہت بڑی سہولت ملنے والی ہے۔ ایک تو نگہبان کارڈ ملنے والا ہے جس کے ذریعے آپ کو راشن کی خریداری پر سہولت ملے گی اور آئندہ کے لیے آپ کو راشن بھی ملتا رہے گا، راشن کی امداد بھی ملتی رہے گی، اور ماہ مقدس میں آپ کو رمضان پیکج کے تھرو 10,000 روپے کی رقم بھی مل جائے گی۔ تو یہ رقم لینے کے لیے یا اپنا نگہبان کارڈ لینے کے لیے آپ نے رجسٹریشن کیسے کروانی ہے؟ پہلے تو آپ کو بتایا گیا کہ 80-70 کی سروس تو وفاقی حکومت کے وزیر اعظم کے رمضان ریلیف پیکج کے لیے استعمال کی جائے گی، تو پھر مریم نواز صاحبہ کے نگہبان رمضان پیکج کی رجسٹریشن کے لیے کون سا کوڈ استعمال کیا جائے گا؟ تو سب سے پہلے آپ نوٹ فرما لیں کہ یہ جو آپ کا پی ایس سی آر سروے یا گھر گھر سروے مکمل ہوا ہے، تو آپ کی رجسٹریشن یا آپ کی جو انفارمیشن ہے وہ تو پہلے سے حکومت کے پاس اس سروے کے ذریعے پہنچ چکی ہے۔ اب آپ نے جو موبائل نمبر لکھوایا تھا سروے کے دوران، تو اس موبائل نمبر کو آپ نے ایکٹیو رکھنا ہے، اور اسی موبائل نمبر پر ہی آپ کو ایک تصدیقی کال بھی آئے گی، ایک تصدیقی میسج بھی آئے گا، جو کہ آپ کو 8123 سے بھی آ سکتا ہے، 5566 سے بھی آ سکتا ہے، یا اسی 8070 سے بھی آ سکتا ہے۔ تو آپ تمام لوگوں کو پہلے ویریفائی کیا جائے گا، مطلب آپ کو کال کر کے آپ کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ ہاں واقعی آپ وہی بول رہے ہیں جس کی یہ سم ہے یا جس کا یہ نگہبان کارڈ آیا ہوا ہے۔ اس کے بعد کنفرم ہونے کے بعد وہ آپ کو بتائیں گے کہ آپ کے گھر پر ہی ہم یہ نگہبان کارڈ پہنچا رہے ہیں، تو اگلے 7 دن کے اندر آپ کو گھر پر رہتے ہوئے یہ نگہبان کارڈ مل جائے گا۔ تو اس کے لیے آپ کو بتا دیں کہ بھئی اس نگہبان کارڈ کے جاری ہونے سے پہلے جو ہے امید کافی ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ کی جانب سے جو نگہبان کارڈ کو، نگہبان رمضان پیکج کو ڈیل کر رہے ہیں، ان لوگوں کی جانب سے، ان تمام عہدیداروں کی جانب سے اس پر ضرور غور کیا جائے گا کہ وہ آپ کے لیے ایک کوڈ جاری کریں گے جس پر آپ شناختی کارڈ نمبر جو ہے وہ بھیجیں گے، اور آپ کو کنفرمیشن میسج واپسی مل جائے گا کہ بھئی آپ کا کارڈ جو ہے وہ بن رہا ہے یا جاری کیا جا رہا ہے یا نہیں، یا آپ رمضان نگہبان کارڈ کے لیے اہل ہیں یا نہیں۔ تو اس حوالے سے آپ کی اہلیت کنفرم کرنے کے لیے انشاءاللہ یا تو پورٹل جاری کیا جائے گا یا پھر نیا کوڈ جاری کیا جائے گا۔ جیسا کہ ہم نے پہلے بتایا ہے کہ 80-70 وفاقی حکومت کی رمضان ریلیف پیکج کی امداد لینے کے لیے مختص کیا گیا ہے، تو اسی طرح یہ کوڈ بھی بہت جلد جاری کیا جائے گا اگلے 2 سے 3 دن کے اندر۔ تو آپ ابھی سے یوٹیوب چینل کیلمنڈر کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگے گھنٹی کے نشان کو دبا کر آل پر سلیکٹ کر دیں، تاکہ اس حوالے سے جو ہی نیا کوڈ جاری ہو تو سب سے پہلے معلومات آپ کو ملے اور آپ رجسٹریشن کر کے اہل ہو جائیں۔ اچھا، تو جو ہم آپ کو بتا رہے تھے کہ یہ کارڈ آپ کے گھر تک پہنچ جائے گا، اس کے بعد یہ نہیں ہے کہ اسی کارڈ سے آپ کو کوئی رقم اس میں چھپی ہوگی اور وہی آپ نکال لیں گے، ایسا نہیں ہے۔ وہ ایک اے ٹی ایم کارڈ ہے، تو آپ کو پہلے وہ اے ٹی ایم کارڈ جو ہے نگہبان کارڈ وہ ایکٹیو کروانا ہوگا، کیونکہ اس بار آپ جانتے ہیں کہ جو راشن کارڈ ہولڈر ہیں، جن لوگوں کو پہلے سے راشن کارڈ ملا ہوا ہے، ان لوگوں کو بھی اس رمضان پیکج کا حصہ بنا دیا گیا ہے آٹومیٹکلی، ان کی کوئی رجسٹریشن نہیں، کیونکہ ان کے پاس پہلے سے کارڈ ہیں۔ تو ان لوگوں کو 3,000 کی بجائے 10,000 روپے اس بار ملیں گے۔ پہلے تو انہیں ہر مہینے 3,000 روپے مل رہے تھے، لیکن اب جو ہے انہیں 10,000 روپے کی رقم دی جائے گی، اور انہیں بھی یہ رقم لینے کے لیے وہی طریقہ کار استعمال کرنا ہوگا جو باقی لوگ نگہبان کارڈ والے استعمال کریں گے، ٹھیک ہے؟ یا پھر وہ پہلے کی طرح جو قریبی راشن کی رجسٹرڈ شاپ سے جا کر اپنی 3,000 روپے کی خریداری کرتے تھے، اسی طرح وہ خریداری بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ باقی یہ جو نگہبان کارڈ والے ہیں، ان لوگوں کو پہلے اپنا کارڈ ایکٹیویٹ کروانا ہوگا، اور آپ کے کارڈ کی ایکٹیویشن کے لیے جو ایکٹیویشن مراکز ہیں وہ تقریباً کوئی 150 کے قریب یا پھر 136 کے قریب غالباً بنائے گئے ہیں، تو وہ آپ کے قریب ترین بھی ایک ایکٹیویشن سینٹر ضرور ہوگا، جہاں پر جا کر آپ اپنا یہ نگہبان کارڈ ایکٹیویٹ کروائیں گے، اور اس کے بعد آپ اس کارڈ کو بآسانی استعمال کر سکتے ہیں۔ اور استعمال کیسے کر سکتے ہیں اس کے لیے بھی آپ بینک آف پنجاب کی قریبی اے ٹی ایم مشین پر جا کر سمپلی اپنا کارڈ انٹر کریں گے، اسے ویریفائی کریں گے پن کے تھرو، اور پھر آپ اپنی رقم کی ودڈرا کے لیے جو ہے وہ منتخب کریں گے، اپنی اماؤنٹ لکھیں گے اور ودڈرا کر لیں گے۔ مطلب کوئی مشکل والا کام نہیں ہے، یہ اپنی اے ٹی ایم سے اپنی 10,000 روپے کی رقم نکالنے کا طریقہ کار بھی آپ کو اسی چینل کے ذریعے ملے گا۔ تو اس لیے ابھی سے آپ یوٹیوب چینل کیلمنڈر کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگے گھنٹی کے نشان کو دبا کر آل پر سلیکٹ کر دیں، تاکہ یہ طریقہ کار بھی آپ کو ملے اور آپ رمضان پیکج کی یہ 10,000 روپے کی رقم فوراً حاصل کر سکیں۔ بس یہ آپ کو بتا دیں کہ یہ آپ کو دونوں پروگرام، جو صوبائی حکومت کا رمضان پیکج ہوگا اور ادھر سے وفاقی حکومت کا رمضان پیکج ہوگا، تو اس سے ایک ہی فیملی جو ہے وہ مستفید ہو سکتی ہے، مطلب دونوں پروگرام سے بھی مستفید ہو سکتی ہے۔ مطلب ایک فیملی جسے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے پیسے بھی مل رہے ہیں، اور وہ رمضان پیکج کے لیے بھی ان کا ڈیٹا جو ہے وہ لیا گیا ہے، اور رمضان پیکج میں بھی وہ اہل ہو جاتی ہے، تو انہیں رمضان پیکج کی امداد بھی مل سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو لوگ پنجاب سے تعلق رکھتے ہیں اور انہیں 10,000 روپے کی نگہبان کارڈ کی رقم مل جاتی ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ انہیں وفاقی حکومت کے رمضان پیکج کی رقم بھی ملے، تو اس کے لیے ان کا وہ NSCR یا ڈائنامک سروے ہونا بھی لازمی ہے۔ اگر وہ BISP کا حصہ ہیں تو پھر انشاءاللہ انہیں ان دونوں پروگرام
پروگرامز میں سے کسی ایک پروگرام کی امداد جو ہے وہ ضرور دی جائے گی، کیونکہ اس بار تقریباً کوئی 110 ارب روپے کی خطیر رقم جو ہے ان رمضان پیکیجز کے لیے وفاقی اور صوبائی حکومتیں جو ہیں وہ خرچ کر رہی ہیں۔ جیسا کہ اس سے پہلے آپ کو بتایا گیا ہے کہ تقریباً کوئی 47 ارب روپے کی رقم جو ہے وہ پنجاب حکومت نے نگہبان رمضان کارڈ کے لیے مختص کی ہے، 30 ارب روپے کی منظوری وفاقی حکومت کی جانب سے رمضان پیکج کے لیے دی گئی ہے اور 10 ارب روپے اس میں اضافی بھی رکھے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کوئی 10 سے 15 ارب روپے کی خطیر رقم سے خیبر پختونخوا میں رمضان پیکج جو ہے وہ جاری ہونے والا ہے۔ اسی طرح سندھ حکومت نے بھی تقریباً کوئی 25 ارب روپے کے قریب رقم جو ہے رمضان پیکج کے لیے پیش کر دی ہے، اور اس رقم کے تحت انشاءاللہ 15 ہزار روپے جو ہیں وہ سندھ کے لوگوں کو بھی ملیں گے۔ تو بڑی خوشخبری یہ ہے کہ اس بار ہر صوبہ کی حکومت کی جانب سے یہ رمضان پیکج جاری کیا جا رہا ہے اور بڑی رقم مل رہی ہے، کسی کو 10,000 تو کسی کو 15 ہزار روپے کی رقم مل رہی ہے، کسی کو ساتھ میں نگہبان کارڈ بھی جاری کیا جا رہا ہے کہ وہ لوگ جو ہیں نگہبان کارڈ کے ذریعے بعد میں بھی مستفید ہوتے رہیں۔ تو آپ تمام لوگوں کو ہم بتا دیں کہ حکومتوں کا یہ فیصلہ اس وقت ہوا جب یہ دیکھا گیا کہ مہنگائی اپنے عروج پر ہے اور عوام کو خصوصی طور پر ماہ رمضان میں جو ہے اس مہنگائی کے اثرات سے محفوظ رکھا جائے۔ تو آپ تمام لوگوں کے لیے حکومت کی جانب سے کافی ساری کاوشیں کی جا رہی ہیں، تو انشاءاللہ یہ اربوں روپے کی بجٹ یا اربوں روپے کی جو رقم ہے یہ آپ میں ہی تقسیم ہونی ہے، تو اس لیے آپ نے دھیان دینا ہے کہ رجسٹریشن کیسے کروانی ہے، کب شروع ہو رہی ہے، اور ابھی سے آپ نے یوٹیوب چینل اسکل مینٹر کو سبسکرائب کر لینا ہے۔ اگر انشاءاللہ ابھی سے آپ چینل کو سبسکرائب کر لیتے ہیں تو ہم اس چیز کا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم آپ کو رمضان پیکج کے لیے ضرور اہل کروائیں گے اور آپ کو انشاءاللہ یہ 10 سے 20 ہزار روپے کی رقم ضرور ملے گی، مطلب دونوں پروگرامز کے لیے بھی آپ اہل ہو سکتے ہیں اگر آپ صحیح طریقہ کار استعمال کریں گے تو مکمل طریقہ کار آپ کو ہمارے اسی چینل پر ہی ملے گا، اس لیے آپ ابھی سے یوٹیوب چینل اسکل مینٹر کو سبسکرائب کر لیں۔ باقی آپ کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے حوالے سے بھی بتا دیں کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی تمام ریگولر بینیفیشریز کے لیے بڑی خوشخبری یہ ہے کہ اکتوبر تا دسمبر تک کی 13,500 روپے کی قسط اور بچوں کی وظائف کی 2 کوارٹر کی قسطیں جو ہیں وہ جاری کر دی گئی ہیں۔ ابھی آپ اپنے قریبی ریٹیلر شاپ پر جا کر اپنی یہ قسطیں لے سکتے ہیں، اور اس حوالے سے ضرور اس بات پر دھیان دیں کہ اس بار کٹوتی کے زیادہ چانسز ہیں۔ جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام والی خواتین پیسے لے رہی ہیں تو وہ اپنے پیسے لیتے وقت جو ہے خصوصی طور پر جب قسط لینے کے لیے جائیں تو قسط لینے سے پہلے ڈیوائس سے اپنے پیسے چیک کروا لیں، انہیں یہ بتائیں کہ وہ آپ کا شناختی کارڈ انٹر کر کے آپ کی رقم آپ کے سامنے شو کریں، آپ خود اسکرین پر دیکھیں کہ آپ کی کتنی رقم ہے، اس کے بعد ہی آپ انگوٹھا لگائیں۔ مطلب انگوٹھا لگانے سے پہلے آپ نے رقم اپنی دیکھ لینی ہے، جب آپ کو یقین ہو جائے کہ واقعی یہی آپ کی رقم شو ہو رہی ہے تو اس کے بعد آپ نے انگوٹھا لگانا ہے، ورنہ آپ انگوٹھا بالکل بھی نہ لگائیں۔ اگر لگائیں گے تو آپ کے لیے نقصان ہوگا، آپ کے پیسے جو ہیں وہ ضبط کیے جا سکتے ہیں، آپ کی بڑی رقم، کیونکہ اس بار آپ خود بھی دیکھ رہے ہوں گے کہ جو نارمل بینیفیشریز ہیں ان کی بھی بڑی رقم آ رہی ہے، اور کافی ساری ایسی خواتین ہیں جو بلاک ہوئی پڑی تھیں فائلر کی وجہ سے یا مختلف وجوہات کی بنا پر، اور اب وہ ان بلاک ہوئی ہیں، کیونکہ تقریباً کوئی 8 سے 10 لاکھ کے قریب خواتین ان بلاک ہوئی ہیں، تو ان کی رقم جو ہے 1 لاکھ سے بھی اوپر ہے۔ تو وہ اپنی رقم لیتے ہوئے ان چیزوں پر خاص خیال رکھیں، اور ایسے تمام حضرات جنہوں نے اپنی BISP کی والٹ سم لے لی ہے وہ بھی اپنے پاس رکھیں، ایکٹیو رکھیں، ہو سکتا ہے اسی پر آپ کو رمضان پیکج کی امداد بھی جاری کی جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کو آئندہ کے لیے گھر بیٹھے ہی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے پیسے ملتے رہیں تو بھائی ابھی سے آپ اپنی والٹ سم لازمی جاری کروا لیں۔ جن لوگوں نے ابھی تک سم نہیں لی وہ BISP کے آفس سے لازمی اپنی یہ والٹ سم فوراً وصول کریں۔ باقی 8171 ویب پورٹل سے آپ اپنی اہلیت چیک کرتے رہیں، اور انشاءاللہ امید کافی ہے کہ بہت جلد رمضان پیکج کی اہلیت بھی آپ کو 8171 ویب پورٹل پر دیکھنے کو ملے گی، تو آپ خود بھی چیک کر سکیں گے۔ تو اس حوالے سے انشاءاللہ تمام اہل افراد کو بہت جلد بڑی خوشخبری بھی ملنے والی ہے۔ تو رمضان پیکجز کے حوالے سے بہت بڑی خوشخبریاں اگلے 2 سے 3 دن میں آنے والی ہیں، تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ وہ تمام خوشخبریاں گھر بیٹھے آپ کو ملے اور آپ رمضان پیکج کا حصہ بھی ضرور بنے، تو ابھی سے آپ یوٹیوب چینل اسکل مینٹر کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگے گھنٹی کے نشان کو دبا کر آل پر سلیکٹ کر دیں، تاکہ رمضان پیکج کی رجسٹریشن سے لے کر امداد لینے تک کا طریقہ کار آپ کو بتایا جا سکے۔ تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں نئی معلومات کے ساتھ، تب تک ہمیں دیجیے اجازت، اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔